खुदा यसु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आप सबको कसरत से ब्लेस करे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, धन्यवाद इस बाइबल स्टडी में मुझे ज्वाइन करने के लिए। मेरी कोशिश रहती है कि जो भी बाइबल स्टडी मैं आपके लिए लेकर आऊँ वो बहुत मुख्तसर हो और छोटी सी वीडियो हो ताकि आप जल्दी से उसे देख सकें। और अगर एक बात भी प्रभु के वचन में से, बाइबल में से आपको यहाँ पे मिल जाए तो मैं समझता हूँ कि ये बरकत की बात है, ये कामयाबी की बात है। मेरा नाम है पास्टर आमिर जॉन विलियम्स और मैं आपके लिए प्रभु के वचन को लाया हूँ। आज हम बात करेंगे याकूब के आम खत में से और उसके पहले बाब की 2, 3, 4 आयत पर हम गौर करेंगे। याकूब का आम खत, उसका पहला बाब और उसकी आयत 2, 3 और 4। इसे मैं प्रभु के नाम से, यीशु के नाम से पढ़ता हूँ। दूसरी आयत, पहले बाब की दूसरी आयत। याकूब, ऐ मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है, और सब्र को अपना पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी ना रहे। कितनी खूबसूरत बात प्रभु के वचन में हमें मिलती है। कामिल होने के लिए, पूरे होने के लिए, एक मुकम्मल क्रिश्चियन बनने के लिए, मसीही बनने के लिए, यहाँ पे जो भेद हमें बताया गया है, जो राज हमें दिया गया है, जो रेवलेशन खुदावंद ने खोला है, जो सीक्रेट हमारे सामने खोली गई है, वो ये है कि हमें सब्र करने की ज़रूरत है। अगर हम सब्र करते हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, उसके नतीजे में हम कामिल किए जाते हैं। हो सकता है कि आप सोचते हों कि ये कैसे मुमकिन है, ये कैसे हुआ कि सब्र करने से मैं कामिल हो सकता हूँ, मैं परफेक्ट हो सकती हूँ। ये बड़ी अजीब व गरीब बात है, मगर कलाम में यहाँ पर यही लिखा है कि ऐ मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो। जब हम आजमाइश में पड़ें तो इसको ये जानकर कि कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है। जब मेरे ऊपर, आपके ऊपर आजमाइशें आएँ तो हमें सब्र करने की ज़रूरत है। ये जानकर, क्या जानकर यहाँ पे लिखा हुआ है, ये जानकर समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है। जब हमारे ईमान की आजमाइश की जाती है तो उस आजमाइश में अगर हम ना गिरें, उस आजमाइश में से गुज़र जाएं, तो फिर हमारे अंदर सब्र पैदा होता है। और फिर लिखा है चौथी आयत में, और सब्र को अपना पूरा काम करने दो। बहुत दफ़ा मसीही होते हुए भी, प्रभु का वचन पढ़ते हुए भी हम ये गलती कर जाते हैं कि हम अपने अंदर सब्र नहीं रखते, हम सब्र नहीं करते। और क्रिश्चियन होते हुए भी हम जज्बाती बात करते हैं, जज्बाती फ़ैसले करते हैं। प्रभु की गाइडेंस पे वो काम नहीं करते, प्रभु की होली स्पिरिट की, पवित्र आत्मा की रहनुमाई से वो काम नहीं करते। ज़रूरत इस बात की है, जब आजमाइश आए, जब मुश्किल घड़ी आए, जब परेशानी आए, तो हम ईमान में मजबूत रहें, ईमान में कायम रहें और सब्र को अपना पूरा काम करने दें। सब्र को आधे में रोक ना दें। आधा सब्र करके बाद में उतावले ना हो जाए, एक्साइटेड ना हो जाएं, गलत फ़ैसले, गलत हरकत, गलत बात ना करें, बल्कि सब्र को अपना पूरा काम करने दें। और उसके नतीजे में क्या होता है, पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी ना रहे। मैं छोटी सी मिसाल आपको देना चाहूँगा। आजकल जब फ़ोन में हम टेक्स्ट मैसेज करते हैं, दूसरे हमें टेक्स्ट मैसेज करते हैं, और बात ये समझी जाती है कि
जो गुफ्तगू आप फ़ेस टू फ़ेस कर सकते हैं, रूबरू कर सकते हैं, आमने सामने कर सकते हैं किसी के साथ, किसी मसले पर, किसी प्रॉब्लम पर, वो गुफ्तगू टेक्स्ट मैसेज के ज़रिए, ईमेल के ज़रिए नहीं हो सकती है। टेक्स्ट मैसेज में, ईमेल में कोई इमोशंस नहीं होते हैं। तो मिसाल के तौर पे अगर कोई प्रॉब्लम आई है और किसी शख्स ने आपको टेक्स्ट मैसेज किया है, वो आप पे गुस्से है, आपसे नाराज़ हो रहा है टेक्स्ट मैसेज में, जो भी है उसका कारण जो भी हो सकता है, बाज़ औक़ात जज्बात में आके हम सब्र को पूरा काम नहीं करने देते और हम जल्दी से उसके टेक्स्ट मैसेज का, ईमेल का जवाब दे देते हैं जज्बात में, इमोशंस में, और हम गलत जवाब दे देते हैं। हम सही जवाब ऐसे माइंड के साथ, ऐसे जहन के साथ नहीं देते जो सब्र में है, जो सब्र से काम ले रहा है, बल्कि हम जज्बाती तौर पर जवाब दे देते हैं और वो सिचुएशन जिसका गिला आया है या प्रॉब्लम आई है, वो सिचुएशन और ख़राब हो जाती है। मैंने एक बात सीखी है और मैं इसको अपनी ज़िंदगी में अपनाता हूँ, और वो ये है कि अगर कोई परेशान करने वाला, इल्ज़ाम लगाने वाला, तंग करने वाला, सताने वाला, प्रॉब्लम देने वाला टेक्स्ट मैसेज या ईमेल मुझे आती है, मैं फ़ौरी तौर पर उसका जवाब नहीं देता। मेरी कोशिश ये होती है कि उस टेक्स्ट मैसेज के लिए या उस ईमेल के लिए मैं कम से कम 24 आवर्स के लिए, 24 घंटों के लिए ठहर जाऊं और उसके बाद उसका जवाब दूं। और ज़्यादातर ये होता है कि अगर मैं किसी प्रॉब्लम में 24 घंटे तक के लिए अपना रिस्पॉन्स रोक लूं, अपना जवाब रोक लूं, ज़्यादातर ये होता है कि वो प्रॉब्लम अगले दिन ख़त्म हो जाती है, रिज़ॉल्व हो जाती है। शायद वो शख्स जो है वो अपना प्रॉब्लम, अपना इल्ज़ाम, अपनी सिचुएशन को वापस ले लेता है। शायद मेरे अंदर उस टेक्स्ट को, उस ईमेल को देखकर अगर बहुत ज़्यादा गुस्सा बन गया है, तो अगले दिन तक मेरे जहन से भी, मेरे माइंड से भी वो गुस्सा जो है वो चला जाता है। इस तरह से प्रॉब्लम जो है काफ़ी हद तक ख़ुद से ही ख़त्म हो जाती है, रिज़ॉल्व हो जाती है। ये मैंने आपको एक मिसाल दी है, और इस तरह की बेशुमार मिसालें इस वक्त आप सोच रहे होंगे, आपके जहनों में आ रही होगी। मगर मेन बात यहाँ वचन में से हम ये सीख रहे हैं कि एक मसीही होते हुए, खुदा यीशु मसीह के पीछे चलते हुए, हम जब मुसीबत आए, आजमाइश आए, प्रॉब्लम आए, चैलेंज आए, तो हम फौरी तौर पर रिएक्ट ना करें, बल्कि सब्र को अपना पूरा काम करने दें, और इस सब्र के दौरान हम दुआ करें। कितनी दफ़ा ऐसा होता है कि मसीही जो हैं, क्रिश्चियंस जो हैं, वो मुसीबत की घड़ी में, आजमाइश की घड़ी में प्रभु से दुआ नहीं करते। हम ईमान का ऐलान करते हैं, ईमान का दावा करते हैं कि हमें ईमान है, मगर आजमाइश की घड़ी में, मुश्किल घड़ी में हम प्रभु से दुआ नहीं करते, प्रभु से बात नहीं करते कि हमें क्या करना चाहिए। बेहतर ये है कि हम प्रभु से पूछें और उसके सामने अपनी मुश्किल को लेकर आएं, और फिर प्रभु के जवाब का इंतज़ार भी करें। जब तक वो ना जवाब दे तब तक ठहरे रहें, इंतज़ार करते रहें। इसके साथ एक और हवाला मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ, और फिर इसको हम यहाँ पर ख़त्म करेंगे। 5वें बाब की, मत्ती की इंजील, उसके 5वें बाब की 43वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक, यानी 48वीं आयत तक। मैथ्यू चैप्टर 5 वर्सेस 43 अप टिल 48। मत्ती 5वां बाब 43 आयत से लेकर 48 आयत तक। यीशु के नाम से पढ़ता हूँ। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है
بیٹے ٹھہرو، کیونکہ وہ اپنے سورج کو بدوں اور نیکوں دونوں پر چمکاتا ہے اور راست بازوں اور ناراستوں دونوں پر می برساتا ہے۔ کیونکہ اگر تم اپنے محبت رکھنے والوں ہی سے محبت رکھتے رکھو تو تمہارے لیے کیا اجر ہے۔ یہ سوال کیا ہے کلام میں خدا نے ہم سے، یسوع نے ہم سے۔ 47ویں آیت ورس 47، کیا محصول لینے والے بھی ایسا نہیں کرتے؟ یہ بھی سوال ہے۔ اور اگر تم فقط اپنے بھائیوں ہی کو سلام کرو تو کیا زیادہ کرتے ہو؟ یہ بھی سوال ہے۔ اور ایک اور سوال، کیا غیر قوموں کے لوگ بھی ایسا نہیں کرتے؟ یہ سارے سوال کیے گئے ہیں، 5 6 7 سوال اوپر نیچے ان آیتوں میں کیے گئے ہیں، اور آپ جب اس حوالے کو پڑھیں تو آپ خود اپنے آپ سے ان سوالوں کو کریں۔ اور آیت نمبر 48، 48ویں آیت، پس چاہیے کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے۔ اس حوالے میں، اس اسکرپچر میں، ان آیتوں میں ہمیں وہ ساری بات بتائی گئی ہے کہ کاملیت ہم کیسے پا سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ یہ کہا گیا ہے کہ ہمارا آسمانی باپ جو ہے وہ کامل ہے، اسی لیے ہمیں بھی کامل بننے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں پر یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر ہم صرف اپنے پیار کرنے والوں کی ہی عزت کریں، ہم صرف انہی سے پیار کریں، تو پھر ہم کیا فرق کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ لوگ جو مسیحی نہیں ہیں، جو خدا یسوع مسیح کے پیروکار نہیں ہیں، جیزس کے فالوورز نہیں ہیں، وہ بھی ایسا ہی کرتے ہیں۔ پھر یہاں پر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ خدا ایمانداروں پر اور بدوں پر اپنا سورج جو ہے وہ ایک ہی طرح سے چمکاتا ہے۔ جب سورج نکلتا ہے ہر صبح، تو ایماندار جو خدا یسوع مسیح کے پیچھے چلنے والے ہیں، میں اور آپ، ہمارے لیے اس کی روشنی نکلتی ہے، اس سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور جو ایماندار نہیں، جو مقدسین نہیں ہیں، جو یسوع مسیح کے فالوورز نہیں ہیں، ان کے اوپر بھی سورج اسی طرح سے چمکتا ہے جیسے ہمارے اوپر۔ سورج کا فائدہ ہر طرح کے انسان کو اسی طرح سے ہوتا ہے۔ اور اسی طرح سے بارش کے لیے لکھا ہوا ہے، مینہ کے بارے میں لکھا ہے کہ جب مینہ برستا ہے تو وہ ہر ایک انسان کے لیے، راست بازوں کے لیے اور ناراستوں کے لیے ایک ہی طرح سے برستا ہے۔ اب اگر یہ جنرل برکتیں، یہ عام برکتیں، سورج کا نکلنا، بارش کا ہونا، ہر انسان کے لیے برابر ہے، چاہے وہ ایماندار ہے۔ ایماندار سے پھر مطلب یہ آ جاتا ہے، آپ سمجھتے ہیں، جانتے ہیں، جو خدا یسوع مسیح پر ایمان لے کر آیا ہے کہ خدا یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، خدا ہے، نجات دہندہ ہے، اور اس خدا کو ہم اپنی زندگی میں قبول کرتے ہیں اپنے شخصی نجات دہندہ کے تعلق سے، وہ ایماندار کہلاتا ہے بائبل کے مطابق۔ تو یہ جو جنرل برکتیں ہیں یہ سب کے لیے برابر کی ہیں۔ اب یہاں پر ہمارے لیے کویسچن، سوال، چیلنج یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم جو مسیح کے پیروکار ہیں، جو یسوع مسیح کے پیچھے چلنے والے ہیں، ہم ان لوگوں سے الگ کیا کرتے ہیں، فرق کیا کرتے ہیں ہماری لائف میں، اور غیر ایماندار، ناراست لوگوں کی زندگیوں میں پھر فرق کیا ہے؟ یہ ہمیں سوال اپنے آپ سے کرنا ہے۔ اگر یہ ساری برکتیں ایک ہی طرح سے سب پر برابر کی ڈالی جاتی ہیں، تو دیکھنا یہ ہے کہ اگر غیر قومیں یا وہ لوگ جو ایماندار نہیں ہیں، مشکل گھڑی میں، آزمائش میں اگر وہ صبر نہیں کرتے، اور ہم بھی اگر مشکل گھڑی میں صبر نہیں کرتے، تو پھر ان میں اور ہم میں فرق کیا ہے؟ کیا کوئی فرق ہے؟ اس لحاظ سے کوئی فرق نہیں، مگر خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم کامل بنیں، اور اس کے لیے جو پہلے میں نے آپ کے سامنے حوالہ پڑھا تھا، ایوب کا پہلا عام خط، اس کے پہلے باب کی 2، 3 اور 4 آیت، جہاں پہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ ہم صبر کو اپنا پورا کام کرنے دیں، اور صبر کے نتیجے میں ہماری زندگیوں میں کامل پن اور ایمان پختہ ہوگا، راست بازی جو ہے وہ پختہ ہوگی ہمارے اندر۔
غور سے دیکھیں، غور سے سوچیں کون سی باتیں ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے پیچھے چلتے چلتے ہمارے اندر آنی چاہیے۔ صبر ہمارے اندر آنا چاہیے، کاملیت ہمارے اندر آنی چاہیے، راست بازی ہمارے اندر آنی چاہیے، کیونکہ یہ ساری کی ساری باتیں ہمارے آسمانی باپ میں پائی جاتی ہیں۔ یہ اس کی خوبیاں ہیں، اور ہمارا آسمانی باپ یہ چاہتا ہے کہ ہمارے اندر وہی خوبیاں ہوں جو اس کے اندر ہیں، کیونکہ ہم اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں۔ We are the sons and daughters of the Most High God, and He wants to see us become like Him every day. ہم روز بروز خداوند یسوع مسیح کی مانند بنتے چلے جائیں، جس نے صلیب پر ان لوگوں کے لیے معافی کی دعا کی جنہوں نے اس کو صلیب دی تھی، اور وہاں سے دعا کرتا ہے ان کے لیے اور کہتا ہے، اے باپ تو ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ آئیے ہم اپنے اندر صبر کو پیدا کریں، اپنے اندر ایمان کو بڑھائیں، اپنے اندر راست بازی کو ہم زیادہ سے زیادہ لے کر آئیں، پاکیزگی کو لے کر آئیں۔ اگر ان میں سے کسی باتوں میں آزمائش میں پڑ کے ہم نے کوئی ایسا گناہ کیا ہے جو ہم سب سے ہو جاتا ہے، تو ہم خداوند یسوع مسیح سے معافی مانگیں، جو ہمارا شفاعت کرنے والا ہے، خدا باپ کے دہنے ہاتھ رائٹ ہینڈ پہ بیٹھا ہے، اور جب ہم غلطی کرتے ہیں اور اس کی معافی مانگ لیتے ہیں، وہ اپنا ہی خون جو ہے وہ خدا باپ کو پیش کرتا ہے، ہمارے لیے انٹرسیڈ کرتا ہے، شفاعت کرتا ہے اور درخواست کرتا ہے ایک وکیل کی مانند، ایک لائر کی مانند، اور خدا باپ سے ہمارے لیے معافی کو لیتا ہے اور ہمیں وہ معافی مہیا کرتا ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، آپ سب خداوند میں بنے رہیں، اور اگر آپ کو اس پیغام سے برکت ملی ہے، آپ اس کو اپنے میڈیا پر، اپنے کسی بھی عزیز کے ساتھ، دوست کے ساتھ، کہیں بھی آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ میری طرف سے آپ کو پوری اجازت ہے۔ اگین اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا ہے، کوئی کامنٹ ہے، کچھ آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، آپ اس ویڈیو کے کامنٹس میں ایسا کر سکتے ہیں، اور میں کوشش کروں گا کہ ان باتوں کا آپ کے کامنٹس کا جواب دیا جائے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کو ہمیشہ برکت ملتی رہے۔ خداوند یسوع مسیح میں قائم رہیں، یسوع کے نام میں آمین۔